अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद शम्स एसटीवी उर्दू से। हमारे मौजूदा परेशान कुन हालात जिसमें सियासी अबतरी और महंगाई ने हमें बुरी तरह परेशान किया हुआ है, एक खुशी की खबर के साथ हाजिर हूँ। इससे पहले भी इससे मिलती जुलती खुशी आपको दी मुजीब इजाज साहब, जिन्होंने दुनिया में एक ऐसी बैटरी इजाद की जिसका बैटरी टाइम बड़ा लंबा है और उसको बहुत बड़े इदारों ने जैसे टेस्ला ने उस बैटरी को अपनी गाड़ियों में इस्तेमाल किया, बाकी प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल किया। इसी तरह एक बड़ी प्यारी खबर मेरी नजर से गुजरी। साबर समी साहब को केएफसी का सीईओ मुकर्रर कर दिया गया। पाकिस्तानी नयाद साबर समी केएफसी के नए सीईओ नामजद। केएफसी के पहले डिवीजन चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर थे और केएफसी एशिया के मैनेजिंग डायरेक्टर के तौर पर खिदमात अंजाम दे रहे थे। साबर समी साहब ने आईबीए कराची से एमबीए की डिग्री हासिल की थी और साबर समी साहब एक यम ब्रांड है और मेरे लिए ये नई बात थी कि यम ब्रांड के अंडर जो कंपनीज काम कर रही हैं उनमें केएफसी और पिज्जा हट शामिल है। इसके अलावा एक हैबिट भी है जो बर्गर से मुतल्लिका है, एक दो और कंपनीज भी हैं, लेकिन दो बड़े मशहूर ब्रांड जो हमारे पाकिस्तान में चलते हैं वो यम ब्रांड के अंडर बुनियादी तौर पे काम कर रहे हैं। सो यम ब्रांड ने केएफसी का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नामजद कर दिया और साबर समी साहब 1 जनवरी 2022 से सौदे पर काम कर रहे हैं। कंपनी के साथ अपने साबका करियर में 54 साल समी ने केएफसी पाकिस्तान, मशरक वस्ता, तुर्की, शुमाली अफ्रीका, एशिया के मैनेजिंग डायरेक्टर के तौर पर फराइज अंजाम दिए हुए हैं। यम ब्रांड के सीईओ का कहना था कि साबर में लीडरशिप की गैर मामूली सलाहियत है। वो हमारे कारोबार में महारत और मालूमात रखते हैं और उन्होंने दुनिया भर की मार्केटों में केएफसी के फरोग में अहम किरदार अदा किया है। समी ने केएफसी के कारोबार को बढ़ाने में अहम किरदार अदा किया, जबकि वो पाकिस्तान, मशरक वस्ता और शुमाली अफ्रीका भी उसमें शामिल है, उसके एमडी भी रह चुके हैं। समी केएफसी कनाडा और तुर्की के कारोबारी इदारों के जनरल मैनेजर की हैसियत से भी काम कर चुके हैं। साबर समी 1988 की क्लास में कराची के आईबीए इदारे से एमबीए मार्केटिंग किया। तकरीबन 30 साल पर मुहित कैरियर के साथ उनके पास मार्केटिंग, ऑपरेशंस और आलमी कंज्यूमर कंपनियां जैसे कोका कोला भी इसमें शामिल है, उसमें पीएनजी भी शामिल है और उसके बाद यम भी शामिल है। इसमें उन्होंने बैनुल-अक़वामी सीनियर मैनेजमेंट का तजर्बा किया और उसमें अपना काफी वक्त गुजारा। सभी अपने मुख्तलिफ इलाकों में रहने के तजर्बे के हवाले से भी एक जगह बताते हैं कि सबसे यादगार मुकाम जिस पे मैंने काम किया वो वियतनाम है, जहां मैंने 1996 यानी कि 1996 में कोका कोला में काम किया था। दुनिया के इस हिस्से में रहना एक अनोखा तजर्बा था। वो तेजी से बदल रहा था, मतलब वियतनाम तरक्की कर रहा था और बड़ी तेजी से बदल रहा था और बैनुल-अक़वामी ब्रांड्स और तर्ज़ जिंदगी को अपना रहे थे, लोग तेजी से शिफ्ट हो रहे थे। उनका कहना था कि मेरे खानदान और मैंने जिस बेहतरीन मुकाम में पे लुत्फ उठाया वो इसके अलावा, वियतनाम के अलावा, इस्तांबुल है। एक ऐसा शहर जिसमें भरपूर तारीख है, बेहतरीन खाने हैं, आने जाने के लिए आसान जगह और हैरत अंगेज लोग हैं। एक नई सकाफत और माहौल के मुताबिक कैसे ढलना चाहिए, इस सवाल के जवाब में सभी ने एक जगह पे कहा कि चूंकि मैं सिंगापुर, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और बहुत से दूसरे मालिक, तकरीबन 10 के करीब मालिक हैं, जहां पर रह चुका हूं और काम कर चुका हूं, मैंने सीखा है कि हर मुल्क और सकाफत के लोग मुख्तलिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद उनमें बहुत सी चीजें मुश्तरक हैं। मुझे लोगों की जिंदगी की कहानियां सुनना, कौमों की तारीख जानना, सकाफत और उसके इर्तिका को जानना और मुख्तलिफ खानों से लुत्फ अंदोज होना पसंद है और सिर्फ एहतराम का इजहार करके, अपने तजर्बात को शेयर करके और किसी भी मुल्क की जुबान की कुछ बुनियादी इस्तिलाहात सीखने से आप एक नई सकाफत और माहौल को सीखने और उसमें ढलने के एक बड़े शानदार सफर का आगाज करते हैं। एक जगह पे लीडरशिप की खुसूसियत के बारे में सवाल पे उन्होंने बताया बहुत से कामयाब रहनुमाओं में मुख्तलिफ खूबियां होती हैं और उन्होंने कहा कि मेरी राय में कोई एक खास तरीका नहीं हो सकता। उनकी राय थी कि जिन खुसूसियात को वो अहम समझते हैं उनमें आजिज़ी, हमदर्दी, जज्बा और जहानत शामिल है। उन्होंने अपने इदारे आईबीए की खुसूसियत को भी बताया कि जो उन्हें बड़ी पसंद थी वो ये थी कि वहाँ के तलबा मुख्तलिफ पस मंजर से आते थे, मुख्तलिफ अकायद, नस्ल, जुबान, समाजी और इक्तिसादी तबका था वो। उनके साथ ताल्लुकात इस्तवार करना और हर फर्द से ताल्लुक बढ़ाना और उसमें सोशलाइजेशन बढ़ाता है। बड़ी अहम चीज जो आजकल इदारों में होनी चाहिए, कुछ इदारे उस पर काम कर भी रहे हैं, जिसमें IQ है, उसके साथ EQ है। IQ मीन इंटेलिजेंट क्वोशेंट और EQ इमोशनल क्वोशेंट। किसी भी कौम के लिए, किसी फर्द के तरक्की के लिए
ذہانت کے ساتھ ساتھ اس کی سوشلائزیشن بڑی اہم ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ تعلیمی ادارہ کا بڑا اہم کام تعلیم کے ساتھ سوشلائزیشن سکھانا ہے، مطلب اپنے دوستوں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا سکھانا ہے۔ تو صابر سمیع صاحب بھی اسی کا ذکر کر رہے ہیں کہ یہ بڑی اہم چیز تھی جو انہوں نے اپنے ادارے سے سیکھی، اور انہوں نے بتایا کہ مجھے خوشی ہے کہ میں نے 30 سال کے بعد بھی آج بھی جو آئی بی اے کے میرے اس وقت کے دوست تھے آج بھی میرے بہترین قریبی دوست ہیں۔ ایم بی اے کی ایک ڈگری عام طور پہ آج کل ایک بڑا چل رہا ہے جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ڈگری سے زیادہ جو تجربہ ہے وہ اہم ہوتا ہے، جس میں مختلف ادارے جیسے گوگل ہے، علی بابا، وہ کہتے ہیں کہ ہم سکل لیں گے، ہمیں ڈگری اتنی میٹر نہیں کرتی۔ اس پہ صابر سمیع صاحب کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ تجربے کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اور اگر ہم منطقی طور پر دیکھیں تو درمیانی اور اعلیٰ انتظامی افراد کے لیے متعلقہ مہارتوں کے ساتھ کسی ایسے شخص کا انتخاب کرنا جو اپنی فیلڈ میں تجربہ رکھتا ہو نہایت اہم ہے، لیکن انٹری لیول پر بہت سا ٹیلنٹ چاہیے۔ سٹارٹ تو لینا ہے کہیں سے، تو سٹارٹ لینے کے لیے بڑے باصلاحیت اور تعلیم یافتہ لوگوں کا آنا بڑا ضروری ہے، اور کسی بھی معاشرے میں جو تعلیم یافتہ لوگ ہیں، جو باصلاحیت لوگ ہیں، جو آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے ہیں، ان کا آنا بڑا ضروری ہے۔ یہاں پہ دور اندیشی کی بات جو انہوں نے بتائی وہ یہ ہے کہ بیچلر یعنی کہ گریجویشن کی ڈگری کرنے کے بعد بہتر یہ ہے کہ کچھ عرصہ آپ فیلڈ میں کام کریں۔ فیلڈ میں کام کرنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کس شعبے میں آپ اپنے آپ کو بہتر انداز میں لے کے چل سکتے ہیں، کون سا شعبہ ہے جس میں آپ کو فردر اسٹڈی کرنی چاہیے، اور اس فیلڈ کو چننے کے بعد پھر آپ دوبارہ سے اپنی پڑھائی شروع کریں، اور اپنی اسپیشلائزیشن جیسے ایم بی ایز ہیں، جس طرح اور ڈگریز ہیں، تو وہ پھر اس متعلقہ شعبے میں آپ فردر آپ پڑھائی کریں۔ اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو بڑا محفوظ راستہ اختیار کرتے ہیں اور اس پہ چلنا شروع کر دیتے ہیں، سالوں ایک ہی کام اور ایک ہی ملازمت کرتے رہتے ہیں، جو کہ ایک محفوظ حل تو ہو سکتا ہے، ان کی فیوچر کے لیے سیکیور تو ہو سکتا ہے، لیکن جمود کبھی بھی ترقی کا باعث نہیں بنتا۔ اس سے آہستہ آہستہ بندہ بیکار ہو جاتا ہے، مارکیٹ سے نکل جاتا ہے، وقتی طور پہ گزارا کر لیتا ہے۔ صابر سمیع صاحب کے حوالے سے بتا کے میں یقیناً خوش ہوں، مجھے اس پہ بڑی خوشی ہوئی، مجھے امید ہے کہ آپ بھی سن کے خوش ہوں گے، لیکن میں جب اپنی طرف دیکھتا ہوں، پاکستان کی طرف دیکھتا ہوں، تو مجھے بڑا دکھ بھی ہوتا ہے کہ یہ ایک ایسا بندہ جو برین ڈرین کے ذریعے، جس طرح مجیب صاحب کا ذکر کیا، صابر سمیع صاحب کا ذکر کیا، برین ڈرین، ہمارا جو بڑا قیمتی دماغ ہے وہ پاکستان سے مسلسل جا رہا ہے۔ یہ بڑی پریشان کن صورتحال ہے۔ اگر ہم پچھلے سال میں دیکھیں تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ باہر چلے گئے۔ پچھلے دنوں ایک سکول کے پروگرام میں مجھے اتفاق ہوا کچھ پیرنٹس سے ملنے کا، مجھے اندازہ ہوا کہ بہت سے پیرنٹس جو بڑی اچھی بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں، جن کے پاس بڑے اچھے پیسے ہیں، وہ سکول چھوڑ کے باہر کے ممالک شفٹ ہو رہے ہیں۔ یہ موجودہ جو حالات ہیں یہ ہمارے برین کو ضائع کر رہا ہے۔ یہی برین اگر پاکستان میں ہوتا تو ترقی کا باعث ہوتا۔ میں اپنے پاکستانی اداروں کو جب دیکھتا ہوں، وہاں پہ لوگوں کو ترقی کرتے دیکھتا ہوں تو زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں کہ باہر جا کے یہ سارے افراد پاکستان میں زر مبادلہ کا باعث بنتے ہیں، پاکستان کی ترقی کا باعث بنتے ہیں، لیکن ہمارے ملک میں بھی ان لوگوں کو، ان ذہین لوگوں کو رہنے کی ضرورت ہے۔ اس میں ہماری حکومت کو کام کرنے کی ضرورت ہے، ایسے مواقع فراہم کرنے کی ضرورت ہے، ایسا ماحول فراہم کرنے کی ضرورت ہے، ایسے تعلیم کا لیول دینے کی ضرورت ہے کہ یہ یہاں پہ اپنی ذہانتوں کو نکھار سکیں، بڑھا سکیں، یہاں پہ ترقی کا باعث بن سکیں۔ ہمیں اس کے حوالے سے ضرور سوچنا چاہیے اور اس میں بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ خوش رہیے، خوش رکھیے، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمارے ملک پاکستان پر اپنی رحمتوں کے سائے کرے، پوری دنیا میں خوشحالی لائے۔ بڑی مہربانی، اللہ حافظ۔